बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम दास्तान, नावल और अफसाने के फ़र्क पर बात करेंगे। चूँकि दास्तान भी एक क़िस्सा है, अफसाना भी एक क़िस्सा है, नावल भी एक क़िस्सा है, तो आमतौर पर ये सवाल पूछ लिया जाता है कि दास्तान में, नावल में और अफसाने में क्या फ़र्क है। तो यही फ़र्क आज की वीडियो में हम वाज़ेह करेंगे कि कहने को तो दास्तान भी एक क़िस्सा है और कहानी है, अफसाना भी एक क़िस्सा है या कहानी है, नावल भी एक क़िस्सा है या कहानी है, लेकिन बुनियादी तौर पर इनको जो 3 मुख्तलिफ नाम दिए गए हैं, दास्तान का नाम, नावल का नाम और अफसाने का नाम, तो ये नाम जो इनको दिए गए हैं, तो ये किस बुनियाद पर दिए गए हैं, क्यों दिए गए हैं, यानी इन तीनों चीज़ों में क्या फ़र्क है कि जिनकी वजह से एक चीज़ को अफसाना कहा जाता है, एक को नावल कहा जाता है और एक को दास्तान कहा जाता है। तो दास्तान, नावल, अफसाने पर जाने से पहले हम ये देखेंगे कि अदब जो है उसकी 2 शाखें हैं, एक शायरी है और एक नसर है। यानी किसी ज़बान का जो अदब होगा वो उस ज़बान की शायरी पर और उस ज़बान की नसर पर मुश्तमिल होगा। आगे शायरी और नसर की मज़ीद बहुत सी अलग अलग असनाफ़ हैं। मिसाल के तौर पे गज़ल भी शायरी की सिन्फ़ है, कसीदा भी शायरी की सिन्फ़ है, मरसिया, और इस तरह और भी असनाफ़ हैं। इसी तरह नसर की भी बहुत सी असनाफ़ हैं। ये दास्तान, नावल, अफसाना, ड्रामा, सफ़रनामा, इंशाइया, खाका, सवनहुमरी, ये सारी चीज़ें जो हैं ये नसर के असनाफ़ हैं। तो शायरी की भी बहुत सी असनाफ़ है और नसर की भी बहुत सी असनाफ़ हैं। लेकिन नसर को अगर देखा जाए तो नसर की असनाफ़ तो बहुत हैं, लेकिन नसर की 2 बड़ी शाखें हैं। एक अफसानवी नसर है जिसे अंग्रेजी में फिक्शन कहा जाता है, और एक गैर अफसानवी नसर है जिसे अंग्रेजी में नॉन फिक्शन कहा जाता है। तो अफसानवी नसर या फिक्शन जो है उसकी तारीफ यह है कि वो नसर जिसमें किस्सा बयान किया गया हो, मसलन दास्तान, नावल, अफसाना, ये 3 चीज़ें जिन पर हम आज वीडियो में बहस कर रहे हैं, ये अफसानवी नसर या फिक्शन में शामिल हैं। और इसके अलावा जो गैर अफसानवी नसर है जिसे अंग्रेजी में नॉन फिक्शन कहा जाता है, तो नॉन फिक्शन या गैर अफसानवी नसर उस नसर को कहा जाता है कि जिसमें किस्सा ना हो, यानी मजमून, इंशाइया, खाका, सवनहुमरी, आप बीती, सफरनामा वगैरह, ये सारी चीजें वो चीजें हैं कि जिनमें कोई किस्सा बयान नहीं होता। अब बीती में अपने हालात बयान किए जाते हैं, सवनहुमरी में किसी की जिंदगी के हालात बयान किए जाते हैं, सफरनामे में सफर के हालात बयान किए जाते हैं, लेकिन किस्सा इनमें से किसी चीज में नहीं है। लिहाजा ये सारी चीजें नॉन फिक्शन है। लेकिन दास्तान, नावल, अफसाना तीनों जो हैं ये किस्से की मुख्तलिफ शक्लें हैं, ये किस्से की मुख्तलिफ सूरतें हैं, लिहाजा वो क्या हैं, वो फिक्शन है। तो अब हम आते हैं अपने असल मौजू की तरफ कि फिक्शन में दास्तान, नावल और अफसाना शामिल हैं। तो इन तीनों में, यानी दास्तान में, नावल में और अफसाने में क्या फर्क है। तो सबसे पहले हम दास्तान को देखते हैं। दास्तान वो तवील किस्सा जिसमें मुहय्यरुल उकूल वाक़यात, यानी अकल को हैरत ज़दा कर देने वाले वाक़यात और माफौकुल फितरत अनासिर को पेश किया गया हो। अब यहां अरबी तरकीब है माफौकुल फितरत, तो माफौकुल फितरत की वजाहत करेंगे। माफौकुल फितरत का मतलब है सुपर नेचुरल चीजें, यानी दुनिया में जितनी भी चीजें हैं जिनको हम देख सकते हैं, जिनकी हम आवाज सुन सकते हैं, जिनको हम छू सकते हैं, ये सारी चीजें जो है ये नेचुरल चीजें हैं। इनके अलावा कुछ सुपर नेचुरल यानी माफौकुल फितरत, फितरत से बलतर चीजें भी हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते, जिन्हें हम हाथ नहीं लगा सकते, लेकिन उनका एक तस्वुर हमारे ज़हन में बैठा हुआ है। मिसाल के तौर पे जिन है, परियां हैं, भूत हैं, देव हैं, ये चीजें जो हैं इन्हें माफौकुल फितरत अनासिर कहा जाता है। तो दास्तान में माफौकुल फितरत अनासिर को पेश किया जाता है। और माफौकुल फितरत किरदार होते हैं दास्तान में, यानी दास्तान में आम इंसानों से ज्यादा किरदार जो होते हैं वो माफौकुल फितरत अनासिर यानी जिनों, परियों वगैरह के होते हैं। और हैरत अंगेज और नाकाबिल यकीन वाकयात, यानी कहानी में, अफसाने में या नावल में जो वाकयात पेश किए जाते हैं वो काबिल यकीन होते हैं, लेकिन दास्तान में जो वाकयात पेश किए जाते हैं वो हैरत अंगेज भी होते हैं और नाकाबिल यकीन भी होते हैं। मतलब यह है कि ऐसे ऐसे वाकयात के जिन्हें पढ़कर इंसान को यकीन ही ना है कि ऐसा भी हुआ होगा। और तजस्सुस ये भी है, और मुहिम जूई यानी एडवेंचर जो है, यानी बड़ी बड़ी मुहिमात सर करते हुए मुख्तलिफ किरदार हमें नजर आते हैं दास्तान में। और रूमानवी दुनिया दास्तान के अहम अनासिर हैं।
یعنی داستان کی دنیا ایک رومانوی دنیا ہوتی ہے جو ہماری حقیقی دنیا سے بہت مختلف ہوتی ہے۔ اس کے بعد ناول، وہ طویل قصہ جس میں حقیقی زندگی کی عکاسی کی گئی ہو اور حقیقی زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کو کرداروں کی حیثیت سے پیش کیا گیا ہو۔ یعنی داستان کے برعکس ناول میں جو قصہ ہوگا وہ کسی رومانوی دنیا کا، کسی خیالی دنیا کا نہیں ہوگا، بلکہ وہ ہماری حقیقی دنیا سے تعلق رکھنے والا قصہ ہوگا، حقیقی زندگی کی عکاسی کرنے والا قصہ ہوگا، اور ناول کے جو کردار ہوں گے وہ بھی مافوق الفطرت عناصر نہیں ہوں گے، بلکہ حقیقی زندگی، اصل زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کو ناول میں کرداروں کی حیثیت سے پیش کیا گیا ہوگا۔ تیسرے نمبر پہ آتا ہے افسانہ۔ افسانے میں بھی حقیقی زندگی کے کسی واقعے کی عکاسی کی جاتی ہے اور افسانے کے کردار بھی حقیقی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں۔ یعنی یہ دو باتیں افسانے میں اور ناول میں مشترکہ ہیں کہ ناول کے کردار بھی حقیقی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں اور افسانے کے کردار بھی حقیقی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں۔ ناول کے واقعات بھی حقیقی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں اور افسانے کے واقعات بھی حقیقی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں، مگر افسانہ ناول کے مقابلے میں مختصر ہوتا ہے۔ یہ فرق ہے کہ ناول طویل ہوتا ہے اور افسانہ مختصر ہوتا ہے، اور افسانے کی تعریف اگر دیکھی جائے تو وہ یہ ہے کہ افسانہ وہ کہانی ہے جس میں زندگی کے کسی ایک واقعے یا پہلو کی عکاسی کی گئی ہو اور جسے ایک نشست میں بآسانی پڑھا جا سکے۔ ایک نشست یعنی ایک بیٹھک، ایک دفعہ آپ بیٹھتے ہیں اور افسانہ پڑھ کے آپ اٹھ جاتے ہیں، ایک نشست میں ایک دفعہ بیٹھ کر آپ اسے آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ اب ہم ان چیزوں کا فرق دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم داستان کو ایک طرف رکھیں گے اور ناول اور افسانے کے ساتھ اس کا موازنہ کریں گے، اور اس کے بعد ہم ناول اور افسانے کا آپس میں موازنہ کریں گے۔ تو سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ داستان کے کردار زیادہ تر مافوق الفطرت عناصر، جبکہ افسانے اور ناول کے کردار حقیقی زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد ہوتے ہیں۔ یعنی داستانوں میں جو کردار ہوتے ہیں وہ مافوق الفطرت عناصر ہوتے ہیں، یعنی پریاں، جن، بھوت اور دیو وغیرہ، جبکہ افسانے اور ناول کے کردار جو ہوتے ہیں وہ روزمرہ زندگی سے تعلق رکھنے والے حقیقی انسان ہوتے ہیں۔ اس کے بعد داستان میں غیر معمولی اور ناقابل یقین واقعات، جبکہ ناول اور افسانے میں حقیقی زندگی سے تعلق رکھنے والے واقعات کو پیش کیا جاتا ہے۔ داستانوں کے واقعات غیر معمولی ہوتے ہیں، ناقابل یقین ہوتے ہیں، ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ جن پر یقین نہیں کیا جا سکتا، جبکہ ناول اور افسانے کے واقعات جو ہوتے ہیں وہ وہی واقعات ہوتے ہیں کہ جو روزمرہ زندگی میں عام طور پر پیش آنے والے واقعات ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ داستان کی دنیا خیالی، فردی اور رومانوی دنیا ہے، جبکہ ناول اور افسانے کی دنیا ہماری اپنی دنیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ داستان میں جو دنیا پیش کی جاتی ہے، جو واقعات پیش کیے جاتے ہیں، وہ خیالی اور فردی اور رومانوی دنیا کے ہوتے ہیں، جبکہ ناول اور افسانے میں جس دنیا کو پیش کیا جاتا ہے وہ دنیا ہماری روزمرہ زندگی والی دنیا ہے۔ اس کے بعد ہم جو فرق واضح کریں گے تو وہ افسانے اور ناول کا ہے۔ تو ناول طویل ہوتا ہے جبکہ افسانہ مختصر ہوتا ہے، ایک فرق تو یہ ہے۔ اور اس کے بعد فرق یہ ہے کہ ناول کا پلاٹ مرکب اور پیچیدہ ہوتا ہے، ناول میں زندگی کے بہت سے واقعات کو تفصیل سے بیان کیا جاتا ہے، جبکہ افسانے کا پلاٹ سادہ ہوتا ہے اور افسانے میں زندگی کا کوئی ایک واقعہ پیش کیا جاتا ہے۔ یعنی مطلب یہ ہوا کہ ناول جو ہے اس کا پلاٹ مرکب ہوتا ہے، اس میں بہت سے واقعات ہوتے ہیں اور زندگی کے بہت سے واقعات کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے، جبکہ افسانے میں زندگی کا کوئی ایک واقعہ پیش کیا جاتا ہے اور اسے اختصار کے ساتھ مختصر طور پر بیان کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ناول میں کرداروں کی تعداد زیادہ جبکہ افسانے میں کم ہوتی ہے۔ اور آخری فرق جو ہے وہ افسانے اور ناول کا وہ یہ ہے کہ افسانہ ایک نشست میں پڑھا جا سکتا ہے مگر ناول ایک نشست میں نہیں پڑھا جا سکتا۔ چونکہ افسانہ مختصر ہوتا ہے اسے ایک نشست میں یا ایک بیٹھک میں آپ پڑھ سکتے ہیں، یعنی آپ ایک دفعہ بیٹھے اور آپ نے افسانہ پڑھا اور آپ اٹھ گئے، جبکہ ناول جو ہے اسے ایک دفعہ بیٹھ کر نہیں پڑھا جا سکتا، اس کے لیے بار بار بیٹھنا اور اٹھنا پڑتا ہے کیونکہ وہ طویل ہوتا ہے اور افسانہ جو ہوتا ہے وہ مختصر ہوتا ہے۔ تو یہ فرق تھا داستان کا، ناول کا اور افسانے کا۔ اللہ حافظ۔